अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नईम मसूद। सवाल ये पैदा होता है कि क्या नई यूनिवर्सिटियां बननी चाहिए या नहीं बननी चाहिए। दूसरा सवाल, यूनिवर्सिटियों की सर्च कमेटी जो है, चुनाव कमेटी जो है, उसमें किस तरह के मुबसरीन होने चाहिए। तीसरा और अहम सवाल कि इलाकाई तनाजुर में और यूनिवर्सिटी की फ़ैकल्टीज़ के एतबार में और यूनिवर्सिटी की उम्र के एतबार में, फिर उसमें मौजूद प्रोफेसर्स और लैब्स के एतबार से किस तरह का वाइस चांसलर चुनना चाहिए चुनाव कमेटी को। चौथा सवाल शायद इससे भी अहम है कि वाइस चांसलर चुनते वक्त क्या ये ज़रूरी है कि वो 2, 3 या एक दफ़ा वाइस चांसलर ही रहा हो तो उसको फिर मौका देना चाहिए। यंग लॉट को शामिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फिर क्या साइंस ही अच्छी लीडरशिप देती है, लैंग्वेजेस को और सोशल साइंसेस को नज़रअंदाज करना चाहिए। ये चौथा सवाल बड़ा अहम सवाल है जिसकी छोटी छोटी जुज़े भी हैं। आखिरी सवाल ये है जो उठाया जाना चाहिए, जिस पे मुकालमा होना चाहिए, डिस्कशन होनी चाहिए कि पाकिस्तान हायर एजुकेशन कमीशन और पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन प्लस HD का तफवीज़े कार कैसा होना चाहिए। शुरू में ही एक ज़िमनी सवाल भी ले लीजिए, और वो ज़िमनी सवाल ये है कि जो मॉडल है फाइनेंस का किसी भी यूनिवर्सिटी का और जो उसका फाइनेंशियल लीडर है, ऑब्वियसली वो वाइस चांसलर है, उन दोनों में कितनी मुताबिकत है और इस सिलेक्शन में किस तरह मुताबिकत देखी जा सकती है, या वो सक्का शाही या सिक्का शाही बस किसी तरीके से भी सियासी सिफारिश या कुछ इस तरह की अंधेर नगरी का समा ही जारी रखना है। ये वो बातें हैं जिस पे गौर करना चाहिए। अब गौरतलब बात ये भी है कि इससे पहले 3 वज़रा से 18वीं तरमीम के बाद जो सूबाई वज़रा होते हैं, 3 वज़रा से मेरा बराह रास्त बल्कि 3 से ज़ायद से ताल्लुक़ रहा। मैंने राना मशहूद को बेहतर वज़ीर हायर एजुकेशन पाया, फिर हमारे दोस्त राजा यासिर हमायूं सरफराज को वज़ीर आला बुज़दार कुछ नहीं करने देते थे। ताहम उससे भी पहले माजी के मियाँ इमरान मसूद और उस वक़्त के चांसलर और उस वक्त के वज़ीर आला परवेज़ अलाई के दरमियान, फिर ऊपर से मुशर्रफ का दौर, उस वक्त चांसलर जनरल साहब थे तो जनरल खालिद मकबूल, तो उस दौर में मैंने अच्छी कोऑर्डिनेशन और अच्छे रिफॉर्म्स नामी चीज़ें देखी। लेकिन अब गुज़श्ता कई बरस से बुज़दार हुकूमत में और उससे पहले इवन जब हुकूमत थी शहबाज शरीफ की, धड़ाधड़ यूनिवर्सिटियां बनाई गई, जो जुल्म है, कोड़ की काश्त है। अगर आप पहली यूनिवर्सिटियों को, मैं इसका कायल हूँ कि नई यूनिवर्सिटियाँ बनानी नहीं चाहिए, इसमें मैं अपनी राय ज़रूर दूँगा आपको। बाकी तो मेरी मुबसरीन से, माहिर तालीम से और दीगर जो हकूमती लोग हैं और हकूमती अदारे हैं, उनसे दरख्वास्त है कि जो शुरू में मैंने सवाल उठाए हैं उस पर गौर की ज़रूरत है, वरना यूनिवर्सिटियाँ तबाह हो जाएंगी उसी तरह जिस तरह के हमारे प्राइमरी स्कूल तबाह हो गए, हाई स्कूल तबाह हो गए, और हमारा तकिया है उन स्कूलों पे जो प्राइवेट हैं। हमारे वो लोग जो स्कूल सिस्टम से या स्कूल एजुकेशन से लाखों की तनख्वाहें लेते हैं लेकिन अपने बच्चे वहाँ नहीं पढ़ाते, तो इसका मतलब है वो किसके टके के माहिरीन हुए ना। वो डायरेक्टर्स हों स्कूल्स के, वो सेक्रेटरी हों, वो दूसरे हों, वो तीसरे हों, ये जो जितना कुनबा टब्बर है, जो इतना बड़ा बोझ है सूबाई और कौमी ख़जाने पे, तो अगर वो इतने ही 30 मार खान है, इतने ही तुरम खान है, तो वो अपने बच्चे ज़रा पढ़ाएं, स्कूलों में नहीं पढ़ाएंगे। बात ही करना फजूल है। आगे बात करते हैं कॉलेजेस पे। कॉलेजेस तबाह हो गए हैं, इंटरमीडिएट कॉलेज, डिग्री कॉलेज, जिस कॉलेज को ज़रा सांस आती थी आप लोगों ने उसे यूनिवर्सिटी बना दिया।
یہ کہڑی گاں کوٹھے تے چاڑھن والی گل ہے کہ چلتے بڑے کالج کو آپ یونیورسٹی کا درجہ دے دیں، وہ چاہے گورنمنٹ کالج لاہور ہی کیوں نہ ہو، وہ زیادہ معتبر تھے جب کالج تھے۔ تو ان کالج اگر ریسرچ نہیں ہے، ادارے پالیسی نہیں دیتے ہیں، لینگویج اس پہ غور نہیں ہے، انٹرنیشنلائزیشن نہیں ہے، پھر انٹرپرنیورشپ نہیں ہے، کنسورشیم اچھے نہیں ہیں، اور رینکنگ بھی جعلی ہے، اسٹیٹسٹیکل آپ فارمولے فٹ کرتے ہیں، تو یہ کوئی ترقی نہیں ہے، اور یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس پہ فخر کیا جا سکے۔ مجھے تو آج تک یہ سمجھ نہیں آتی کہ دڑا دڑ وائس چانسلرز کو آپ سول ایوارڈ دیتے ہیں، کس بنیاد پہ بھائی؟ سول ایوارڈ تو ہونا ہی ریسرچ پہ چاہیے۔ اب کیا سول ایوارڈ، کیا کسی نے کیا، کیا یونیورسٹی کو کر دیا؟ پھر ایک بات اور، جاتے جاتے کچھ سوالات میں نے چھوڑے ہیں، وہ مجھ سے زیادہ ماہرین جانتے ہیں۔ میں ایک عرض کر دوں کہ وزیر اعلیٰ آنے سے قبل میں نے محترمہ مریم نواز کو ایک خط لکھا تھا، اور اس خط میں یہ لکھا تھا کہ تھوڑا سا معتبر بنا دیں پنجاب HEC کو، اور نئی یونیورسٹیاں نہ بنائیں، پچھلی یونیورسٹیوں کو دیکھیں۔ اور میرا خیال ہے کہ محترمہ نے ابھی تک جو منسٹر نہیں لگائے پنجاب کی ہائر ایجوکیشن کے، تو قلمدان ان کے پاس ہے، وہ یقیناً سوچ رہے ہوں گے۔ خط میں میں نے اور بھی چیزیں لکھیں، اور دیکھیے اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کے اوپر ایک سکینڈل کی وجہ سے زوال آیا، اس کے بعد حکومت بھی کانشیس ہے کہ جو فائنینشیل آرڈر ہیں وہ دیکھے جا سکیں۔ ہم نہیں کہتے کہ یونیورسٹی جو اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور ہے اس میں کوئی معاملات خراب ہوئے، لیکن ان معاملات کو دیگر وائس چانسلر، دیگر کمیٹیوں، HEC نے، جس میں PHEC شامل نہیں ہے، انہوں نے بھی کچھ اون کرنے کی کوشش نہیں کی۔ لوگوں نے اپنا ایک شریکہ ضرور لگا لیا سابق وائس چانسلر عطر محبوب سے، لیکن کسی نے یہ خیال نہیں کیا کہ وہ ہماری اچھی جامعات جو 4-5 ہیں ان میں سے ایک بڑی جامعہ ہے۔ تو جب تک ان معاملات میں ایک سنجیدگی نہ ہو تب تک کچھ معاملات آگے نہیں چل سکتے۔ میں گزارش کروں گا وزیر اعلیٰ محترمہ مریم نواز شریف سے کہ وہ خود ذرا یونیورسٹیوں کو دیکھیں، 4 دن سوچ کے منسٹر لگائیں۔ رانا مشہور سے بڑا آدمی تو خیر ان کے پاس نہیں ہے، سوچ سمجھ کے لگائیں، لیکن ایک دفعہ بنیادی طور پر اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ دڑا دڑ پروفیسرز بنا دینا، دڑا دڑ یونیورسٹیاں بنا دینا، دڑا دڑ وائس چانسلرز کے لیے قسمت پوڑی کھول دینا، یہ ملک و قوم کے لیے کوئی ترقی نہیں ہے۔ ہم سفید ہاتھی پار رہے ہیں وائس چانسلرز، پروفیسرز اور یونیورسٹیوں کے تناظر میں۔ بات تلخ ہے لیکن بات ہے سچ، اور سچ کے ساتھ بات ہے رسوائی کی۔ آپ سب خوش رہیں اور ضرور سوچیں۔ ابھی بتاتا چلوں کہ پنجاب بھر کی پہلے 25 کہا جاتا تھا، اب 30-32 یونیورسٹیاں ضائع ہو رہی ہیں۔ وہاں ہم ان کو لیڈرشپ نہیں دے سکے، وہاں پہ ایکٹنگ وائس چانسلر کام کر رہے ہیں یا PVC کام کر رہے ہیں، اپنی طرف سے محنت کر رہے ہوں گے، لیکن جب تک آپ صحیح ڈرائیور اور مناسب ڈرائیور اور پوری سلیکشن اور اپنی کولیکشن میں سے کولیکشن اور اپنے یہ نہیں سوچیں گے، صرف سینیارٹی سب کچھ نہیں ہوتی جی، یہ بندہ بوڑھا ہو گیا تو ضروری نہیں اس بندے بوڑھے میں تجربہ بھی زیادہ ہو، ینگ بھی زیادہ تجربہ کار ہو سکتا ہے، اس کا ویژن ہو سکتا ہے۔ ہمیں ویژنری ضرورت لوگ چاہیے، IT کو سمجھنے والے چاہیے، جو وقت کے ساتھ ساتھ جدتوں کے امین ہوں۔ ہمیں ویسی لیڈرشپ لگانی چاہیے۔ ویسے پچھلے 1.5-2 سال میں ہماری یونیورسٹیاں تعلیمی کھنڈر بنی ہوئی ہیں، اس پہ ذرا سوچنا ہوگا۔ تھینک یو۔